अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नवाब फार्म्स के चैनल पे एक दफ़ा फिर खुशामदीद। नाज़रीन, आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया हमारी वीडियोस को लाइक करने का, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने का और आपके कमेंट्स का। हम उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियोस इसी तरीके से पसंद आती रहेंगी। नाज़रीन, हमने अपने पुरानी वीडियो में सोलर सिस्टम को चोरी से बचाने के लिए कुछ सेंसर्स का इस्तेमाल करके एक सिस्टम बनाया था। आप सब लोगों ने उसको बहुत सराहा, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, आजकल दुनिया एक वक्त में दो दो काम करने की ख्वाहिशमंद रहती है। मेरी तरह बहुत सारे पाकिस्तानी ऐसे हैं जो कि बैरून मुल्क काम करते हैं और चाहते हैं कि पाकिस्तान में उनका अपना एक छोटा सा कारोबार भी हो। नाज़रीन, जब मैंने अपना फार्म स्टार्ट किया था तो बहुत सारे लोगों ने मुझे मशवरा दिया था कि ये काम ना किया जाए, क्योंकि जब तक आप बिजनेस के ऊपर खुद नहीं बैठे होंगे तो उस वक्त तक आप बिजनेस को अच्छे तरीके से नहीं चला सकते। मतलब उसमें चोरी का अंदेशा है, उसमें दो नंबरी होने का अंदेशा है। एक हद तक उनकी बात ये ठीक भी है, लेकिन आजकल चूंकि बहुत सारे सिस्टम्स आ गए हैं और हम हर चीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं, तो ये काम पुराने वक्त के निस्बत आजकल कदर आसान है। अब जैसा कि मैं आपको सिर्फ इतना बताता चलूं कि मैं इस वक्त दुबई में बैठा हुआ हूं और मेरा फार्म इस वक्त चौकाज़म लिया में है और मैं यहां से बैठा अपने फार्म को कंट्रोल करता हूं। मेरे फार्म के ऊपर इस वक्त दो वर्कर काम करते हैं और उनको मैं हर वक्त देख रहा होता हूं। ऑफिस में भी मेरे मोबाइल के ऊपर हमेशा मेरे वर्कर्स सामने नजर आते हैं और मैं उनको देख रहा होता हूँ कि वो किस वक्त क्या कर रहे हैं। नाज़रीन, जहां तक फार्म का ताल्लुक है तो फार्म में सबसे ज्यादा खतरा चोरी का होता है। मिसाल के तौर पर अगर आप फार्मिंग कर रहे हैं तो वहां पर वंडा चोरी होने का खतरा है। अगर आपका एग्रीकल्चर के साथ कोई ताल्लुक है तो खाद वगैरह चोरी होने का खतरा है। तो हमारा सबसे ज्यादा जो मसला था वो चोरी होने को रोकना था। तो उसके लिए जो मैंने सिस्टम बनाया है वो मैं आज आपसे शेयर करता हूँ। ये सिस्टम कुछ इस तरीके से काम करता है कि मेरे जानवरों का वंडा, जमीन की खाद वगैरह है, एक कमरे के अंदर रखी हुई है और वो कमरा बराह रास्त मुझसे कंट्रोल होता है। मतलब ये कि अगर मैं चाहूं तो वो कमरा खुले, अगर मैं ना चाहूं तो वो कमरा नहीं खुल सकता। दूसरी बात यह कि मैंने अपने फार्म के अंदर मुख्तलिफ कैमरे लगाए हुए हैं। मिसाल के तौर पर आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप अपने वर्कर को सारा दिन देखें कि वो किस वक्त वंडा डालता है, किस वक्त क्या करता है। तो मैंने अपना सिस्टम इस तरीके से डिजाइन किया है कि जब भी मेरे वर्कर ने वंडा डालना होता है तो वो मुझे फोन करता है। जब मुझे फोन करता है तो मैं कमरे का दरवाजा खोलता हूँ, वो वहां से वंडा उठाता है और उस वक्त कैमरे चल रहे होते हैं, वो मेरे सामने जानवरों को वंडा डाल देता है। इससे एक तो वंडे की चोरी को मैंने काफी हद तक कंट्रोल कर लिया है, इस तरह हमने खाद की चोरी को भी काफी हद तक कंट्रोल किया है। आइए हम आपको दिखाते हैं कि मेरा सिस्टम कैसे काम करता है। नाज़रीन, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये मेरा स्टोर रूम है जिसके अंदर मैंने वंडा और खाद रखी हुई है और छोटी मशीनरी भी मैंने अपने कंट्रोल में रखी हुई है ताकि बिला वजह लोग मेरे वर्कर से आके मांग कर ना ले जाए। अब जैसे ही मेरा वर्कर मुझे कॉल करेगा, मैं स्टोर रूम का लॉक खोलूंगा ताकि मेरा वर्कर यहाँ से वंडा लेके जा सके। फिर मैं कैमरे के जरिए उसको चेक करूंगा कि क्या वो वंडा उसने जो निकाला है वो जानवरों के आगे डाल दिया है या नहीं। नाज़रीन, आपने देखा कि मीलों दूर बैठे हुए भी मैंने कितने आराम से अपने वर्कर के लिए स्टोर का दरवाज़ा खोल दिया। नाज़रीन, इस सिस्टम का मकसद हरगिज़ ये नहीं कि मुझे अपने वर्कर्स के ऊपर एतबार नहीं है। दरअसल इस सिस्टम का मकसद ये है कि दूर बैठे हुए मैं शैतान को इस चीज़ का मौका ना दूं कि वो मेरे और मेरे वर्कर के दरमियान में शक व शुबहात पैदा करे। नाज़रीन, आप भी इस सिस्टम को लगवा कर ना सिर्फ अपने मालो और असबाब की हिफाजत कर सकते हैं बल्कि उनको कंट्रोल भी कर सकते हैं और अपने काम करने वाली जगहों जैसे कि फार्म, ज़मीन और ऑफिस के अंदर एक दोस्ताना माहौल में एक अच्छा एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकते हैं। नाज़रीन, इस सिस्टम को बनाने के लिए हमने जिन चीज़ों का इस्तेमाल किया है उसमें ऑटोमेटिक इलेक्ट्रिक डोर लॉक है जो कि 12 वोल्ट के चार्जर के साथ चलता है। इस सिस्टम में जो मेन डिवाइस है वो ऑटोमेटिक स्विच है जो कि इंटरनेट के ज़रिए आपके मोबाइल फ़ोन के साथ कनेक्ट होता है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमने इसके अंदर एक कैमरे का भी इस्तेमाल किया है जिसे हम मोबाइल के साथ ऑपरेट करते हैं। नाज़रीन, चलिए देखते हैं कि ऑटोमेटिक स्विच की वायरिंग कैसे करते हैं और इसकी मोबाइल के साथ सेटिंग किस तरह की जाती है। नाज़रीन, जैसे कि आप देख रहे हैं, इस डिवाइस का नाम एस ऑन ऑफ स्मार्ट स्विच है। ये वाईफाई के साथ चलती है। आप इसको अमेज़ॉन, दराज और अली एक्सप्रेस से खरीद सकते हैं। इस डिवाइस को मोबाइल के साथ कनेक्ट करने के लिए हम एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं जिसको हम ईवी लिंक कहते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, मैंने इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल किया हुआ है।
آپ بھی اس اپلیکیشن کو اپنے موبائل فون پہ انسٹال کر سکتے ہیں. اگر آپ اینڈرائڈ یوزر ہیں، سامسنگ وغیرہ یوز کرتے ہیں، تو آپ اس کو گوگل پلے سے انسٹال کر سکتے ہیں، اور اگر آپ آئی فون کے یوزر ہیں تو اس کو آپ ایپل اسٹور سے انسٹال کر سکتے ہیں. اس اپلیکیشن کے ذریعے ہی ہم اس ڈیوائس کو آن اور آف کر سکتے ہیں. ناظرین، جیسے ہی ہم اس کے پیکٹ کو کھولتے ہیں تو ہمیں اس کے اندر سے ڈیوائس اور مینول بک نظر آتی ہے. مینول بک سے آپ ڈیوائس کی مزید سیٹنگ کے بارے میں رہنمائی لے سکتے ہیں. ناظرین، ایک چیز یہاں پر وضاحت طلب یہ ہے کہ یہ ڈیوائس جو سی ہے یہ صرف اور صرف 10 امپیئر سے کم کا کرنٹ کو سپورٹ کرتی ہے. مطلب یہ کہ گھر کے چھوٹے موٹے بلبس، فین یا پھر چھوٹے الیکٹریکل جو ڈیوائسز ہیں اس میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کے پاس ہیوی موٹر ہے یا پھر کوئی اور بڑی ڈیوائس ہے تو اس کے ساتھ آپ اس کو ریلے کے ساتھ استعمال کریں تاکہ یہ ڈیوائس برن نہ ہو جائے. ناظرین، چلتے ہیں اب ہم اس ڈیوائس کی وائرنگ کی طرف. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ڈیوائس کے دونوں سائڈ کے اوپر کنیکشنز دیے ہوئے ہیں، ایک طرف سے ان اور ایک طرف سے آؤٹ کا ہے. ان کنیکشنز ہم لوگ جو مین آپ کی الیکٹریسٹی آ رہی ہے ادھر ہم اپنے ان کو لگانی ہے، اور جو آؤٹ سائڈ ہے وہ ہم نے اگلی ڈیوائس کو لگانی ہے جس کو ہم نے اس ڈیوائس کے ساتھ آپریٹ کرنا ہے. یہاں پر مثال کے طور پہ ہم نے ایک بلب کا استعمال کیا ہے جس کے کنیکشن ہم اس ڈیوائس میں آؤٹ کی سائڈ پہ لگائیں گے. ناظرین، اس ڈیوائس میں ان اینڈ آؤٹ کا خاص طور پہ خیال رکھنا ہے کیونکہ اگر یہ کنیکشنز الٹے ہوئے تو ڈیوائس اپنا کام نہیں کرے گی. اس لیے ہم نے جو پاور آ رہی ہے وہ ان میں لگانی ہے اور جو پاور جا رہی ہے وہ ہم نے اگلی ڈیوائس کے ساتھ لگانی ہے. ناظرین، ہم نے اپنی وائرنگ کا کام کر لیا ہے مکمل. اب ہم اس ڈیوائس کو پاور دیتے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں جیسے ہم نے اس ڈیوائس کو پاور دی ہے تو اس کے اندر ایک گرین کلر کی لائٹ نے بلنک کرنا شروع کر دیا ہے. جیسے ہی گرین کلر کی لائٹ بلنک کرے تو اس کا مطلب ہے ڈیوائس نے اپنا کام شروع کر دیا ہے. اب ہم اس کو اپنے موبائل کے ساتھ کنفیگر کرتے ہیں. سیٹنگ کرنے کے لیے سب سے پہلے ہم اپنے موبائل کے اندر اس کی اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کریں گے جیسے کہ ہم نے شروع میں بتایا تھا. اس کے بعد ہم موبائل کے اندر اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اس کا اکاؤنٹ بنائیں گے. اکاؤنٹ بنانے کے بعد پھر ہم اپنی ڈیوائس کو ایڈ کریں گے. ناظرین، جیسے ہی ہمارا اکاؤنٹ بن جاتا ہے اب ہم نے اس کے اندر اپنی ڈیوائس کو ایڈ کرنا ہے. تو اس کے لیے سب سے پہلے ہم پلس کے نشان کو دبائیں گے. پلس کے نشان کو دبانے کے بعد پھر ہمارے پاس آتا ہے کوئک پیئرنگ. کوئک پیئرنگ میں جا کر ہم اپنے جو وائی فائی کے انفارمیشن ہے، جو وائی فائی کا لاگ ان آئی ڈی اور پاسورڈ وغیرہ ہے وہ یہاں پر دیں گے. جیسے ہی ہم وائی فائی کا پاسورڈ اور لاگ ان آئی ڈی دیں گے تو اپلیکیشن ڈیوائس کو سرچ کرنے لگ جائے گی. ہم نے ڈیوائس کے اوپر لگے ہوئے بلیک نشان کو 7 سیکنڈ کے لیے پریس کر کے رکھنا ہے جس سے گرین کلر کی لائٹ بار بار آن آف ہوگی. اس کا مطلب ہے کہ ڈیوائس اب پیئرنگ کرنے کے لیے تیار ہے. تو جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری ڈیوائس جو سی ہے وہ موبائل اپلیکیشن کے اندر ایڈ ہو گئی ہے. اب ہم اس کو کوئی بھی نام دے سکتے ہیں جس طرح کہ میں نے اپنے موبائل کے اندر اسٹور روم اور آفس کا نام دیا ہوا ہے. آپ بھی اس طریقے سے کچھ بھی اس کو نام دے سکتے ہیں. نام دینے کے بعد یہ ڈیوائس جو سی ہے وہ آپ کی اپلیکیشن کے اندر ایڈ ہو جائے گی. ناظرین، آپ نے دیکھا ہے کہ ڈیوائس اب موبائل اپلیکیشن کے اندر ایڈ ہو گئی ہے. اب ہم اس کو چیک کرتے ہیں کہ کیا اپلیکیشن کے ذریعے ہم بلب کو آن اور آف کر سکتے ہیں. ناظرین، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں میں اپنے موبائل کے ذریعے بلب کو آن اور آف کر سکتا ہوں. ناظرین، اب یہ بلب میرے موبائل کے ذریعے کہیں سے بھی آن اور آف ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے ہم ڈور لاک یا کوئی اور چیز کہیں سے بھی بیٹھ کے آن اور آف کر سکتے ہیں. ناظرین، آپ کسی بھی جگہ پہ بیٹھ کے اپنے فارم کو، اپنے گھر کو، اپنے آفس کو کنٹرول بڑے آرام سے کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر میں اس وقت دبئی میں بیٹھا ہوں اور میرا فارم چوکازم پہ ہے تو میں یہاں سے بیٹھا ہوا اپنے فارم کو ہر وقت کنٹرول کرتا ہوں. ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو ضرور کمنٹ کریں. تھینک یو سو مچ.